वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज अपना घर प्रोग्राम के तहत तारीखी पैकेज का ऐलान करेंगे। घर की खरीदारी के लिए 1 करोड़ 20 साल की मुद्दत के लिए फराहम किया जाएगा। पैकेज के तहत 25 लाख, 50 लाख, 75 लाख या 1 करोड़ रुपए तक कर्ज हासिल किया जा सकेगा। पहले 10 साल में 5% फिक्स्ड मार्कअप और अगले 10 साल में नॉर्मल मार्कअप होगा। 25 लाख कर्ज लेने वाले अफराद को माहाना 16,499 रुपये वापसी किस्त अदा करना होंगे। 50 लाख कर्ज लेने वालों को 32,997 रुपये माहाना किस्त अदा करनी होगी। 75 लाख कर्ज लेने वाले अफराद को माहाना 49,497 रुपये, जबकि 1 करोड़ लेने वालों को माहाना 65,996 रुपये किस्त के तौर पर माहाना अदा करना होंगे। घर के लिए कर्ज हासिल करने के लिए शनाख्ती कार्ड होल्डर और पहले से मकरूज न होना शर्त है। कर्ज की रकम से 10 मरला प्लॉट की खरीदारी या 10 मरला बना हुआ घर खरीदा जा सकेगा। 90% फाइनेंसिंग हुकूमत स्कीम के तहत और 10% इनफरादी तौर पर करना होगी। इस्लामिक और कमर्शियल बैंक, माइक्रो फाइनेंस बैंक और हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कंपनी से कर्ज मिल सकेगा। कर्ज हासिल करने के लिए कोई फीस या पेमेंट से कबल अदायगी करना शर्त नहीं होगी। स्टेट बैंक और पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी फाउंडेशन की जानिब से मंसूबे की मॉनिटरिंग की जाएगी। घर के लिए कर्ज हासिल करने की ऑनलाइन दरख्वास्त देना होगी, जिसके बाद हतमी मंजूरी 1 माह। अमरीका और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी के दौरान मुमकिन मुज़ाकरात से मुतालिक नई पेशरफ्त सामने आई है। व्हाइट हाउस ने तस्दीक की है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप और उनकी कौमी सलामती टीम ने ईरान की जानिब से पेश किए गए नई तजवीज़ पर गौर किया है, जिसका मकसद जंग का खात्मा और खित्ते में कशीदगी कम करना है। ईरान की इस तजवीज़ में आबनाए हुर्मस को दोबारा खोलने की पेशकश शामिल है, बशर्त ये कि जंग का खात्मा किया जाए। ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात को बाद के मरहले तक मौखर करने की बात की गई है। दोनों ममालिक की जानिब से तजवीज़ की मुकम्मल तफसीलात ज़ाहिर नहीं की गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर अपने बयान में कहा, ईरान ने अमरीका को आगाह किया है कि वह शदीद दबाव का शिकार है और जल्द आबनाए हुर्मस खोलना चाहता है। ट्रंप ने इंदिया दिया कि वो इस पेशकश से मुकम्मल तौर पर मुतमईन नहीं है, मगर इस पर मुशावरत जारी है। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में तूफ़ानी बारिशें और औरकज़ई में हालिया बारिशों ने तबाही मचा दी। मश्ती मिला के मकाम पर मूसलाधार बारिशों के बायस सैलाबी रेलों में दर्जनों दुकानें और मकानात बह गए। मुतादिद गाड़ियाँ और मोटरसाइकिल भी सैलाबी रेले की जद में आ गईं। दूसरी जानिब लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में भी वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है, जिससे नशेबी इलाका जात दरियाब आ गए। चित्राल, दीरबाला, जेरिंग, बाजोड़, सवात, बोनेर, मालाकंड, शांगला, कोहिस्तान समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में मौसम जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहने के साथ तेज़ हवाओं की पेशगोश की गई है। तोरखर, भटग्राम, मानसेरा, एबटाबाद, खैबर, मोहम्मद कुरम और अगज़ई और वज़ीरिस्तान के अजला में भी तेज़ बारिश की पेशन गोई है, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मौसम मुख्तलिफ मकामात पर अबर आलूद रहा। पंजाब और बिलखुसूस जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ अजला में भी तूफ़ानी हवाओं और तेज़ बारिश की पेशन गोई की गई है। खुशाब से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर नासिर कबीर के मुताबिक खुशाब की आवाम के लिए अहम पेशरफ्त दरपेश दरीना मसला हल होने के करीब पहुंच गया। सदर कार डीलर एसोसिएशन मलिक शफीक नायत, जनरल सेक्रेटरी नवाज मदनी, चौधरी नासिर कबीर और शाकिर भट्टी ने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू अब्दुल्ला साहब से मुलाकात की। वफद ने इस बात पर जोर दिया कि खुशाब में गाड़ियों की पासिंग सेंटर की अदम मौजूदगी से शदीद मुश्किलात का सामना है। नई गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन और पासिंग के लिए सरगोधा, चकवाल या मियांवाली का रुख करना पड़ता है, जिसके बायस न सिर्फ वक्त बर्बाद है बल्कि भारी जुर्मानों का भी सामना है। वफद ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इन मुश्किलात के बायस बहुत सी गाड़ी मालिकान गाड़ियों की बर वक्त पासिंग नहीं करवाते, जो इंतज़ामी और कानूनी मसला बनता जा रहा है। इस मौका पर ADCR ने वफद को यकीन दहानी करवाई कि इस मसले का संजीदगी से नोटिस लिया गया। जल्द ही खुशाब में गाड़ियों के पासिंग सेंटर के क़याम के लिए इक़दाम किए जाएंगे। अहले इलाका ने इस पेशरफ्त को खुशाइन करार देते हुए मलिक शफीक नाइच और उनके साथियों की काविशों को खूब सराहा। हमसाया लड़के की जानिब से तालिबा को हिरासा और तशद्दुद करने का वाक़या। SHO गढ़ी शाहू की टीम फौरी तौर पर मौका पर पहुंची और मुलविस मुल्जिम को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिम अली अहमद को गढ़ी शाहू के एरिया से ट्रेस किया गया। मुल्जिम ने असलहे के जोर पर लड़की को ज़बरदस्ती शादी करने पर मजबूर किया। इनकार पर तशद्दुद का निशाना बनाया, जिससे सर और जिस्म के दीगर हिस्सों पर चोटें आईं। मुल्जिम अली अहमद के खिलाफ मुकदमा दर्ज, मज़ीद तफ्तीश जारी है। SP सिविल लाइन चौधरी असर अली ने कहा है कि ख़वातीन पर तशद्दुद करने वाले किसी रायत की मुस्तहिक नहीं है। पेशावर से आपको अपडेट करेंगे हमारे नुमाइंदे खान जमान और अगज़ई के मुताबिक MPA औरंगज़ेब खान औरंगज़ई की क़ियादत में ज़िला औरंगज़ई के मुअज़्ज़ज़ मशरान, ग्रैंड कोर कमेटी मेंबरान, कमिश्नर कोहाट और ज़िलाई डिप्टी कमिश्नर पर मुश्तमिल अहम जिरगा वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के साथ मुनक्किद हुआ। जिरगे में औरंगज़ई में अमन व अमान की सूरत हाल, बंद सर्वे चेक्स, री सर्वे, ज़िला भर में तरक्याती स्कीम्स की फ़ंड्स और आवाम को दरपेश दीगर
منصوبہ جات پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ وفد نے عوامی مشکلات، ترقیاتی رکاوٹوں اور دیرینہ مطالبات کو مؤثر انداز میں پیش کرتے ہوئے عملی اقدامات کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے اورکزئی سے آئے ہوئے معزز مشران اور وفد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اورکزئی میں امن و امان کے قیام، تعمیر و ترقی اور تمام اسکیم کی تکمیل اور عوامی خوشحالی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے۔ انہوں نے یقین دہانی کروائی کہ عوام کے اعتماد پر پورا اترنے کے لیے عملی اقدامات کیے جائیں گے۔ یہ جرگہ اورکزئی کے عوامی مسائل کے حل اور ترقیاتی منصوبوں کی بحالی کے لیے اہم پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے۔ قبائلی ڈسٹرکٹ اورکزئی میں مسائل کے حل اور ضلعی ہیڈ کوارٹر کی منتقلی کے حوالے سے ممبر صوبائی اسمبلی اورنگزیب خان اور ڈپٹی کمشنر عرفان الدین کی قیادت میں آل اورکزئی قبائل کمیٹی کے نمائندین کے ساتھ اہم اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ ضلعی دفاتر اور سب ڈویژن کے دفاتر کی منتقلی کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی گئی۔ ایم پی اورنگزیب خان اور ڈپٹی کمشنر عرفان الدین نے خطاب میں کہا، اورکزئی میں دفاتر کی منتقلی پر کام جاری ہے۔ اپر اورکزئی غلجیو اور لوئر اورکزئی قلعہ ہیڈ کوارٹر میں تمام محکموں کو فعال بنایا جائے گا۔ این ایف سی فنڈ کے تحت 25 سے 45 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبے لائیں گے۔ اس موقع پر قبائلی نمائندین نے کہا، سب کا اس بات پر اتفاق ہے کہ لوئر کے بجائے اپر اورکزئی میں زیادہ ترقیاتی کام کیے جائیں، ہیڈ کوارٹر کو درمیانی اور قابل رسائی مقام پر منتقل کیا جائے۔ تمام محکموں کے سربراہان اپر اورکزئی میں 3 دن اور لوئر اورکزئی میں 3 دن ڈیوٹی سر انجام دیں۔ معروف سیاسی سماجی شخصیت حاجی ملک اظرم خان آف حتار نے حال ہی میں عمرے کی سعادت حاصل کرنے والے ممتاز روحانی سماجی رہنما سید جمیل الرحمان شاہ کو مبارکباد دینے کے لیے ان کی رہائش گاہ پر حاضری دی۔ انہوں نے سید جمیل شاہ کو عمرے کی ادائیگی پر مبارکباد پیش کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہوئے کہا، عمرے کی سعادت ہر مسلمان کے لیے عظیم اعزاز ہے۔ سید جمیل الرحمان شاہ کی دینی اور سماجی خدمات قابل قدر ہیں۔ اس موقع پر سید جمیل الرحمان شاہ کے صاحبزادگان سید سعد شاہ اور سید خرم جمیل شاہ بھی موجود تھے۔ انہوں نے مہمانوں کا پرتپاک استقبال کیا۔ ملاقات خوشگوار اور باوقار ماحول میں ہوئی۔ ملاقات میں علاقائی سطح پر درپیش سماجی مسائل، عوامی فلاح و بہبود، نوجوانوں کی رہنمائی اور علاقے کی مجموعی ترقی پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ شرکاء نے اس بات پر زور دیا کہ باہمی تعاون اور اتحاد کے ذریعے درپیش چیلنجز پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ حاجی ملک اظرم خان نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ وہ آئندہ بھی عوامی خدمت کا مشن جاری رکھیں گے۔ آخر میں سید جمیل الرحمان شاہ نے مہمانوں کی آمد پر ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ دینی اور سماجی خدمات کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ انہوں نے حاجی ملک اظرم خان کی آمد کو اپنے لیے باعث عزت قرار دیا۔ ساہیوال سے اپڈیٹ کریں گے، جہاں فتح مارکہ حق کے حوالے سے ساہیوال میں عظیم الشان علماء کانفرنس کا انعقاد۔ چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی خطیب بادشاہی مسجد مولانا عبدالخبیر آزاد نے کہا کہ مارکہ حق میں حاصل ہونے والی فتح اللہ کی خاص دین ہے۔ کانفرنس میں کمشنر ساہیوال ڈاکٹر آصف طفیل، آر پی او ساہیوال ایاز سلیمان، تینوں اضلاع کے ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی اوز سمیت دیگر انتظامی افسران، تمام مکاتب فکر کے علماء، مشائخ، ڈسٹرکٹ اور زونل ممبران امن کمیٹی، زونل ایڈمنسٹریٹر اوقاف پاک پتن بابر سلطان گوندل اور معروف سیاسی سماجی شخصیات شریک تھیں۔ پیر قاضی عبدالغفار قادری، علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری، علامہ ارشد آبدی، مولانا خلیل الرحمان، پیر احسان الحق ادریس، سید اصغر علی شاہ، عامر حیات، ابراہیم عظیم ڈینیل اور دیگر بڑی تعداد میں علماء اور مشائخ موجود تھے، جبکہ میڈیا نمائندگان بھی شریک تھے۔